Major General Sahib Mahmood and Mustafa Nawaz Khoka, thank you so much for joining on the program. I'll start with you, General Sahab. क्या implication है आज के इस decision की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फरिया, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट. 1971 में जब पाकिस्तान के साथ हुआ तो आपको याद होगा कि 1973 में मानेक शाह साहब को फील्ड मार्शल का एजाज़ दिया गया था. दिस इज़ एन ऑनर जो नेशन की तरफ से अपने सिपा सालार को दिया जाता है. दिस रिस्पेक्ट फॉर विनिंग द वॉर फॉर द कंट्री. और ये अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही हुआ है. उसी कॉन्टेक्स्ट में है जब पाकिस्तान ने मिलिट्री कॉन्टेस्ट जीता अगेंस्ट इंडिया, तो मिलिट्री स्पोक्स पर्सन की आपको प्रेसर याद होगा जब जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि जी अवाम का शुक्रिया अदा किया गया आर्म्ड फोर्सेस की तरफ से फॉर सपोर्टिंग दी आर्म्ड सर्विसेज पाकिस्तान मिलिट्री, और फिर ये यकजहती के साथ ये जंग जीती गई. आज आर्मी चीफ ने भी, आज अवाम ने अपने नुमाइंदों के ज़रिए आर्मी चीफ को, एक्चुअली ये इट्स नॉट द इंडिविजुअल, इट्स नॉट जनरल आसिम मुनीर, इन्होंने एजाज़ दिया है पाकिस्तान की अफवाज को. उनके सिपा सालार को जब आप एजाज़ दे रहे हो तो ये पूरी फ़ौज का, पूरे एयरफोर्स, नेवी, आर्मी, सब के लिए ये एक एजाज़ है. ये एक नेशनल अवार्ड है जो एक इंडिविजुअल को सामने रख कर दिया गया है. एंड दिस इज़ फॉर लाइफ. दिस इज़, देखिए ये लाइफ टाइम, ये एक एजाज़ी चीज़ इसको समझ लीजिए. पाकिस्तान में मैंने देखा कि पिछले 1.5-2 घंटे में बहुत डिबेट शुरू हो गई है इसकी, लीगल थिंग्स, ये वो. इससे कोई पावर से या किसी और चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं. ये एक एजाज़ है. बाकी लाइफ जैसे चल रही है वो विल बी कंटिन्यूइंग विद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ. वो अपनी चीज़ें करते रहेंगे, इसी तरीके से चलते कार्रवाई करते रहे, क्योंकि ही वाज प्रीवी टू सो मेनी थिंग्स. तो ही क्राफ्टेड पूरा जो हमारा रिस्पांस गया है, और प्राइम मिनिस्टर ने भी इस चीज़ का इजहार किया, क्योंकि वो लोग जो प्रीवी हैं, और बहुत अच्छी कम्बिनेशन थी आर्मी की, नेवी की, एयरफोर्स की, खासतौर पे एयरफोर्स का. और ये जॉइंट ऑपरेशन था. देखिए वी नीड टू अंडरस्टैंड फ्रिया कि ऑल स्पेक्ट्रम, ऑल डोमेन्स, इसमें ये वार लड़ी गई है. ये जो 96 आवर्स में काम हुआ है, और फिर आपकी मिलिट्री ने पहले 40-45 मिनट में यू एम्बेरस दी इंडियन मिलिट्री. उनकी एयरफोर्स को आपने नॉकआउट कर दिया, बैटल से वो बाहर हो गए, पीछे चले गए. आपने उनकी मिलिट्री को जिस तरीके से कश्मीर के बीच में आपने पोस्टें उड़ाई हैं और जो रिस्पांस आपने दिया, ये था पहला डिफेंस वाली मूवमेंट की मैं बात करूं. फिर उन्होंने अगली डोमेन में गए तो पाकिस्तान ने फिर रिटेलिएशन की. यहाँ पे फिर सवालात शुरू हो गए, जी पाकिस्तान क्यों नहीं रिटेलिएट कर रहा, अभी तक जवाब क्यों नहीं रहा. तो पाकिस्तान ने अपनी जो कहा कि अपनी टाइम पे, अपनी चूजिंग के प्लेस पे रिस्पांस दिया, और यू टर्न द टेबल. इस वक्त पूरी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान ने बुरी तरह शिकस्त दी है. तो ये इवेंट भी उसी की एक कड़ी है. ये नेशनल सेलिब्रेशन का वक्त है, इसको खुशियां मनाने का वक्त है, और अपने आप को तैयार करने का वक्त है कि ये जो अवाम का और लीडरशिप का, या पाकिस्तान की अवाम और जो फौज का मिलाप हुआ है, इसको हमने सीरियसली गार्ड करके आगे लेकर जाना. राइट. मुस्तफा नवाज खोकर, आप कैसे देख रहे हैं आज की इस डेवलपमेंट को? जनरल साहब ने कहा कि ये सेलिब्रेशन है, ये एक अवार्ड है, ये एक ऑनर है, इसको पॉलिटिसाइज ना करें. जी शुक्रिया फरिया. पहली तो बात यह है कि बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है, जो फैक्ट्स हैं, जो हमारे सामने हकीकत मौजूद है कि हमारी अफवाज ने, हमारी एयरफोर्स ने, हमारी नेवी ने, हमारी तमाम जो आर्म्ड फोर्सेस थी, उन सारों ने जिस तरीके से भारतीय एग्रेशन का मुकाबला किया, और जो मोदी को जो दुश्मन के दांत खट्टे किए, वो सारी दुनिया के सामने है. और जिस स्टेडफास्टनेस के साथ वो खड़े हुए, हम इस अमल को सराहते भी हैं बतौर पाकिस्तानी, और हमारे लिए फख्र की बात भी है. जहाँ तक ताल्लुक है इस डिसीजन का, तो आई थिंक कि ये हिस्ट्री के ऊपर छोड़ते हैं कि हिस्ट्री इसको कैसे जज करती है. बाकी हमें इस वक्त तैयार रहना चाहिए कि हमें अपना गार्ड बिल्कुल नीचे नहीं करना चाहिए. काफ़ी ज़्यादा सुबकी हुई है इंडिया की. वहाँ पर जो इंटरनली उनकी जो अपोजिशन है, वो इस वक्त काफ़ी आड़े हाथों ले रही है मोदी सरकार को वहाँ पर. और उनकी ये जो एम्बेरसमेंट क्रिएट हुई है, हमें होशियार रहना चाहिए कि वो अपनी इस खिफत को मिटाने के लिए शायद कोई और वार ना करें. और फिर हमें ये चीज़ भी मद्देनजर रखनी चाहिए कि हमें जो गेन्स हुए हैं इस सारी सूरत हाल में, देखिए इंडिया की ख्वाहिश पिछली 2 दहाइयों से ये थी, और उनकी कोशिश थी, और काफ़ी हद तक वो उसको डिप्लोमेटिकली परसू भी करते रहे, कि पाकिस्तान को इंटरनेशनली आइसोलेट किया जाए, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं उनको सपोर्ट किया जाए. और इस जो ये पिछले चंद दिनों का हमारा कॉन्फ्लिक्ट था, इसके नतीजे में इंडियन पोजीशन बुरी तरह नाकाम हो गई है. ना सिर्फ उनका बयानिया इंटरनेशनली नहीं बिका, लोगों ने बाय करने से इनकार कर दिया, हुकूमतों ने, मगरबी ममालिक ने,
کہ آپ پہلگام انسیڈنٹ میں پاکستان کو 5 منٹ کے بعد واقعہ ہونے کے کیسے انوالو کر سکتے ہیں؟ آپ کے پاس ایویڈنس کیا ہے؟ اور یہی ایویڈنس کا تقاضا ان سے کیا گیا جب وہ اپنے ڈیلی میں فارن آفس میں انہوں نے ڈیلی میں موجود تمام سفارتکاروں کو بریفنگ کے لیے بلایا، اور اس کے بعد نیو یارک ٹائمز میں خبر چھپی، دیگر انٹرنیشنل اخبارات میں بھی، کہ آپ کے پاس کوئی ایسی ایویڈنس نہیں ہے کہ جس سے آپ کنیکٹ کر سکے پاکستان کو، وہ مغربی سفارتکاروں کے سامنے انڈیا پیش نہیں کر سکا۔ تو ایک ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس وقت ہمیں ایک ڈپلومیٹک افینسو پہ بھی جانے کی ضرورت ہے، ہمیں بالکل ڈیفینسو ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انڈیا کی جو انٹرنیشنل کلاؤڈ تھا، جو اس کا گھمنڈ تھا کہ جناب ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، وی کین گیٹ اوے ود اینی تھنگ، وہ نیریٹو انہوں نے دنیا نے مانا نہیں۔ پاکستان کو سرپرائزنگلی جس طریقے سے امریکن بروکرڈ سیز فائر ہوا، اس کے بعد سے جس طریقے سے متعدد دفعہ ٹرمپ صاحب نے پاکستان کا ذکر کیا، کشمیر کا ذکر کیا، تو انڈیا کے جو فارن پالیسی کے اہداف تھے اس میں وہ بری طرح ناکام ہو گیا۔ کشمیر بھی انٹرنیشنلائز ہو گیا، اور پاکستان کے اوپر جو اس نے ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی تھی، اس نیریٹو کو بنانے میں بھی ناکام ہو گیا۔ تو ہمیں اس وقت ڈپلومیٹک اوفینسو پہ جانے کی ضرورت ہے، جو یہ کمیٹی تشکیل دی گئی ہے کہ جو جائے گی پوری دنیا میں۔ آسک یو کہ بلاول بھٹو لیڈ کر رہے ہیں اس کو، اینڈ یو نو ہم ویری ویل، آپ کو کیا لگتا ہے کیسی چوائس ہے؟ جی اچھی چوائس ہے، اس لیے کہ ڈیورنگ دا کانفلکٹ ڈیز آل ہینڈز ور آن ڈیک، ہر شخص اپنی ایک نیشنل ڈیوٹی تصور کر رہا تھا، بے شک بھلے وہ اپوزیشن میں تھا یا حکومت میں، سب نے مل کر اپنا اپنا کردار جس کیپیسٹی میں لوگ کر سکتے تھے انہوں نے ادا کیا۔ بلاول بھٹو صاحب بھی میں دیکھتا رہا ان دنوں میں کہ تمام انٹرنیشنل میڈیا پر، مختلف چینلز پر انٹرنیشنلی جا کر پاکستان کا کیس پریزنٹ کرتے رہے، اور ہونا تو بہرحال یہ چاہیے تھا کہ اس کمیٹی کے اندر اپوزیشن کے لوگوں کو بھی شامل کیا جاتا، تاکہ پاکستان کی آواز ایک گانگت کے ساتھ پوری دنیا کے سامنے پیش کی جا سکتی۔ آپ دیکھیں انڈیا میں جو انہوں نے کمیٹی بنائی، اس کا تو سربراہ ہی انہوں نے اپوزیشن سے چنا، اور دیگر اپوزیشن کی پارٹیوں کی بھی اس کے اندر کوشچن بھی ہے، ششی تھرور کے بارے میں کوشچن بھی ہے کہ ان کی کس طرف ہے لویلٹی، بی جے پی ہی؟ دیکھیں میرے خیال میں تو پہلی چیز یہ ایویلیویٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ انڈیا کو یہ کمیٹی بنانے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ انڈیا ہم سے بڑا ملک ہے، معاشی طور پہ ہم سے بہت زیادہ طاقتور ہے، آسودہ حال ہے، اور اس کو ایک خام خیالی اور گھمنڈ تھا کہ جتنی اس کی معیشت نے پچھلے 15-20 سالوں میں ترقی کی ہے کہ وہ ایک اپنے آپ کو سپر پاور سمجھنا شروع ہو گیا تھا، اور وہ سمجھتے تھے کہ ان کا انٹرنیشنل کلاؤڈ ایسا ہے کہ پاکستان تو ان کے لیے میٹر ہی نہیں کرتا۔ لیکن اب ان کو بھی ایک کمیٹی بنانے کی ضرورت پیش آ گئی، اور اس کے اندر میرے خیال سے ان کی جو مس کیلکولیشن سب سے بڑی رہی وہ یہ رہی کہ یورپین کانٹیننٹ جس نے ورلڈ وار 2 کے بعد پہلی دفعہ جنگ دیکھی جو روس نے یوکرین پر حملہ کیا، تو انڈیا سیٹ آن دا سائڈ لائنز، الٹا وہ روس کے تیل بھی لیتا رہا، تو یہ ایک بیڈ ٹیسٹ اس کا کریٹ ہوا۔ تو اس وقت یورپینز نے بھی سمجھا کہ جی جب ہماری باری تھی تو انڈیا سائڈ لائنز میں بیٹھا رہا، تو ہم کیوں پرو ایکٹیولی ہو کے ان کے لیے باہر نکلے۔ اور دوسری ایک جو اہم چیز ہے فریہ، وہ یہ ہے کہ انڈیا نے اسیسینیشن سپری جو کی مغربی ممالک میں، کینیڈا میں اس نے اسیسینیشن کی، پبلک ایک شو ڈاؤن ہوا ٹروڈو کے درمیان اور انڈین گورنمنٹ کے درمیان، پھر اسی طرح انہوں نے امریکہ میں اٹیمپٹ کی، انہوں نے برطانیہ میں اٹیمپٹ کی، تو اس کی وجہ سے ایک ان کا کافی بیڈ ٹیسٹ وہاں پر کریٹ ہوا تھا کہ یہ انڈیا کر کیا رہا ہے، اپنے آپ کو سمجھ کیا رہا ہے، اور جو اس کی اپنے آپ کو وہ پوزیشن کرنے کی کوشش کر رہا تھا ایز این آلٹرنیٹ ٹو چائنا، وہ پرسوں ٹرمپ صاحب نے ایک بڑی سنجیدہ اور اسٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے جو آپ کے علم میں آیا ہوگا، جو ایپل کمپنی کے جو مالک ہیں ان کو انہوں نے کہا، پبلکلی کہا کہ تم انڈیا کے اندر $500 ارب کا پلانٹ کیوں لگا رہے ہو وہاں پر، یہ پلانٹ تمہیں یونائٹڈ اسٹیٹس میں لگانا چاہیے، اپنے ملک میں لگانا چاہیے۔ تو انڈیا کی جو ایک وہ خواہش تھی کہ وہ اپنے آپ کو ایز این آلٹرنیٹ پوزیشن کرے ٹو چائنا، ایک مینوفیکچرنگ ہب کے طور پر، تو وہ اس میں بھی اس کو ناکامی ہوئی۔ تو آئی تھنک دیر از اے لانگ لسٹ آف فیلیئرز جو انڈیا کے اس وقت ہوئے، اور ہمیں ان ساروں کو سامنے رکھ کے ایک ڈپلومیٹک افینسو پہ جانا چاہیے، نہ کہ ہم ابھی بھی ڈیفینسو ہو کے اس ساری صورتحال کو دیکھیں۔